सर पे कफन बांध के हम निकलेंगे। फाइनल कॉल का मतलब ये है कि भाईजान घरों में बता के आ जाना, कि मेरे घर वालों को मेरा पैगाम है कि उस फाइनल कॉल वाले दिन जब मैं निकलूंगा तो उसके बाद जब मैं वापस नहीं आता तो समझ जाओ कि बस मैं नहीं आऊंगा। यदि कोई जनाजा पढ़ना है, कोई जो करना है कर लेना। वादा करना है, जब तक खान हमारे बीच में नहीं आ जाएंगे हम टीचरों को नहीं छोड़ेंगे। जो शख्सियत हैं वो बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं। हमारे कारकुनान और अवाम बहुत कमिटेड हैं। हम आइन और कानून के दायरे में रहते हुए अपने सियासी हक इस्तेमाल अपने 4 अहदाफ की तकमील तक जो है इस्लामाबाद में सिट इन किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, लाइव विद आदिल शाहज़ेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल फाइनली 24 घंटों के अंदर ही इस्लामाबाद से वापस लौट चुकी है। पुलिस और रेंजर्स ने रात गए ग्रैंड ऑपरेशन करके तहरीक इंसाफ के कारकुनानों को ब्लू एरिया से मुंतशिर किया। हुकूमत के बकौल धरने में नाकामी के बाद पीटीआई ने सोशल मीडिया पर पुलिस की जानिब से जो स्ट्रेट फायरिंग है और अपने कारकुनान की हलाकत है उसे वो झूठा प्रोपेगेंडा करार दे रहे हैं, लेकिन और उनके बकौल अब तक हलाक होने वाले किसी एक कारकुन का नाम पीटीआई सामने नहीं लेके आई। इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल और पोली क्लिनिक भी सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरों की तरदीद कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ की जानिब से दावा किया जा रहा है कि उनके 33 कारकुनान गुज़श्ता रात होने वाले ऑपरेशन में हलाक हुए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के बकौल अगर पीटीआई का कोई एक भी कारकुन हलाक तो उसका नाम ही बता दें। मुझे भी इतला कर दें कि अगर कोई ऐसा बंदा हलाक हुआ है या कोई चीज़ हुई है तो हमें कम से कम बता दें। वो ना कल बता सकें, ढूंढ रहे हैं कि कहीं पे कोई मिल जाए या कुछ हो जाए। तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल की नाकामी पर पार्टी के अंदर से आवाजें उठना शुरू हो गई हैं और पीटीआई की क़यादत इस फाइनल कॉल की नाकामी, जानी नुकसान और गिरफ्तारियों का जिम्मेदार बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बेगम के गलत फैसलों को करार दे रहे हैं। तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शौकत यूसुफजई ने पार्टी की आदत पर से मायूसी का इजहार किया। उनके मुताबिक लीडरशिप में मुशावरत और राब्ता कारी नजर नहीं आई। बैरिस्टर गोहर और सलमान अकरम राजा समेत मरकजी क़यादत धरने से गायब थी। उन्होंने सवाल उठाए कि जब लीडरशिप के पास फैसले का इख्तियार नहीं था तो इतने ज्यादा कारकुनान को क्यों लेके गई। उनके मुताबिक पार्टी के अंदर तहकीकात होनी चाहिए कि डी चौक को ही जाने के लिए किसने चुना, क्यों इसरार किया गया, खुसूसन जब इमरान खान ने ये मान लिया था कि संजानी के करीब ये धरना किया जाए तो बुशरा बेगम कौन होती हैं जिन्होंने इसरार किया कि डी चौक जाया जाए। उनके पास कोई सियासी ओहदा नहीं। उनके बकौल वफाकी हुकूमत ने मुज़ाकरात का बार बार कहा तो मुज़ाकरात क्यों नहीं किए गए। हुकूमत की मुज़ाकरात की पेशकश पर मुशावरत क्यों नहीं की गई। खैबर पुख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ के मुताबिक बानी पीटीआई संजानी के मकाम पर धरना देने के लिए रजामंद थे, लेकिन बुशरा बेगम बज़िद रही कि धरना डी चौक पर ही दिया जाएगा। इसी तरह पीटीआई के सीनियर रहनुमा शेर अफजल मर्रत का भी कहना है कि वो और अली अमीन गंडापुर डी चौक जाने के हक में नहीं थे, लेकिन बुशरा बेगम कारकुनान को बराह रास्त हदायत दे रही थी। पेशावर से निकलने वाली जो रैली है उनकी सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियोस में देखा जा सकता है कि कारकुनान ने अली अमीन गंडापुर को गाड़ी से बाहर भी निकलने नहीं दिया, उनकी गाड़ी को हिसार में लिए रखा। जराए का यह कहना है कि अली अमीन गंडापुर और बुशरा बेगम के दरमियान डी चौक जाने पर बहस भी हुई। वजीर आला केपी जो हैं वो डी चौक जाने के हक में नहीं थे, लेकिन बुशरा बेगम ने कारकुनान को बराह रास्त अहकाम दिए, जिसके बाद वो डी चौक की जानिब बढ़े और कानून नाफिज करने वाले इदारों को फिर ऑपरेशन करना पड़ा। और इतलात ये भी हैं कि अली अमीन गंडापुर और बुशरा बेगम में इस वक्त शदीद इख्तिलाफात भी पैदा हो चुके हैं। आज भी जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो बुशरा बेगम मौजूद नहीं थी। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का धरना ख़त्म होने के बाद मामूलात ज़िंदगी बहाल हो चुके हैं, रोड खुल चुके हैं, स्कूल खुल चुके हैं। पिंडी इस्लामाबाद समेत पेशावर के पंजाब के दीगर शहरों के भी बंद रस्ते खोल दिए गए हैं। रात गए रेंजर्स और पुलिस ने जिना एवेन्यू पर ग्रैंड ऑपरेशन के दौरान पुलिस का दावा है कि इनमें अफगान बाशिंदे भी शामिल हैं। 900 अफराद को गिरफ्तार किया। वज़ीर आला खैबर पुख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बेगम और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब समेत तहरीक इंसाफ की तमाम मरकजी क़यादत जो है वो कारकुनान को पीछे छोड़कर वो वहाँ से निकल गए कि कहीं पे उनके साथ कुछ ना हो जाए। गिरफ्तार कारकुनान में पुलिस का दावा ये भी है 50 से ज़्यादा अफगान शहरी हैं। वफाकी वज़ारत दाखिला के मुताबिक 31 दिसंबर के बाद अफगान शहरी बगैर एनओसी
اسلام آباد کی حدود میں نہیں رہ سکیں گے۔ اسلام آباد میں رہنے کے خواہش مند افغان شہریوں کو ڈپٹی کمشنر سے NOC لینا ہوگا۔ حکومت کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ مظاہرین نے فرار ہوتے ہوئے بشرا بیگم کے کنٹینر اور متعدد گاڑیوں کو بھی آگ لگائی، جبکہ PTI اس کی تردید کر رہی ہے۔ آج وفاقی کابینہ کے اجلاس میں باہمی مشاورت سے سخت فیصلے کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے مطابق فسادیوں کو ملکی ترقی ہضم نہیں ہو رہی، آج کے بعد فسادیوں کو مزید موقع نہیں چاہیے۔ ان کے مطابق اگر 9 مئی کے مجرمان کو عدالتیں سخت سزائیں دے دیتی تو آج یہ نہ ہوتا۔ ہمیں اب باہمی مشاورت اور صلاح مشورے سے ایسے ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے۔ مل کر یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں آج کے بعد ان فسادیوں کو، پاکستان کے دشمنوں کو اب مزید موقع ہمیں نہیں دینا چاہیے۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا دعویٰ ہے کہ دھرنے کے شرکاء پر گولیاں چلائیں گئیں۔ ان کے مطابق دھرنا ایک تحریک ہے جو جاری ہے اور بانی PTI کی کال تک جاری رہے گا۔ دھرنا عمران خان کے اختیار میں ہے اور یہ دھرنا جاری ہے۔ انہوں نے لوگوں کو گولیاں ماری، ہمارے اس وقت سینکڑوں لوگ شہید کر دیے گئے، ہمارے سینکڑوں لوگوں کو اس وقت گولیاں لگی ہوئی ہیں اور جو باقی زخمی ہیں۔ ادھر سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے تحریک انصاف کے پرتشدد احتجاج کے دوران ہلاکتوں پر از خود نوٹس لینے کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی اتھارٹی سے متعلق کیس میں ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل KP نے کہا کہ گزشتہ روز دونوں اطراف سے ہلاکتیں ہوئیں، آئینی بینچ از خود نوٹس لے سکتا ہے، لہٰذا آئینی بینچ ان واقعات پر از خود نوٹس لے۔ آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان نے جواباً کہا کہ جو معاملہ ہمارے سامنے سرے سے ہے نہیں اسے ہم نہیں دیکھ سکتے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ یہ معاملہ ہمارے سامنے نہیں ہے، اس پر بات نہیں کرنا چاہتے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے کہ پختونخوا حکومت کے وکیل کی انہوں نے سرزنش کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ میں پیش ہو کر سیاسی باتیں نہ کریں۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف اگر رابطے میں رہے تو ان کے لیے کردار ادا کر سکتے ہیں، لیکن PTI والے رابطے میں مستقل رہتے ہی نہیں ہیں۔ مولانا کے بقول خیبر پختونخوا اور بلوچستان جو ہیں بدامنی کا شکار ہیں اور دونوں صوبوں کی حکومتیں غیر سنجیدہ ہیں۔ حکومت جیل میں رکھنے اور PTI باہر نکالنے کی ضد میں رہے تو ملک میں انارکی ہوگی۔ اس فائنل کال کے جو مقاصد تھے PTI نے آف کورس وہ تو حاصل نہیں کیے۔ پارٹی کو ایک سیٹ بیک بھی ملا، جو 3 بڑے مطالبات تھے ان پر مذاکرات کرنے سے پہلے انکار کیا اور پھر حکومت نے مذاکرات کرنے سے انکار کیا۔ شوکت یوسفزئی صاحب عمران خان صاحب کے بڑے قریبی ساتھی ہیں، 1996 سے وہ تحریک انصاف میں ہیں اور بڑے سینئر وزیر بھی وہاں پر رہ چکے ہیں، پارٹی کے سینئر رہنماؤں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ انہوں نے آج کچھ باتیں کی ہیں، ذرا آپ کو سنواتے ہیں کیا کہا انہوں نے۔ اس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فائنل کال کی نام کی کس نے کہا کہ یہ فائنل کال ہے۔ دوسری بات یہ مرکزی لیڈرشپ میں سے کوئی نظر نہیں آیا۔ بیرسٹر گوہر کہاں تھے، سلمان اکرم راجہ کہاں تھے، اور جو لیڈر اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ لوگ کہاں تھے، اور جب پشاور سے قافلہ چل پڑا یہاں تک تو کیوں مشاورت نہیں ہوئی۔ بیرسٹر صاحب نے کھل کر کہا ہے کہ عمران خان سے ان کی ملاقات میں انہوں نے ایگری کیا تھا کہ سنجانی جو ہے وہ آپ اگر حکومت دیتی ہے وہاں پہ جگہ تو وہاں پہ دھرنا دے دیں۔ بیرسٹر گوہر بھی وہاں موجود تھے اس میٹنگ میں، کیوں اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا، کس نے یہ روکا؟ یہ کہنا بیرسٹر سیف کا کہ ساری پارٹی بھی مان گئی تھی، بشرا بی بی نہیں مانی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بشرا بی بی کے پاس تو کوئی اختیار نہیں تھا پارٹی کا، ہاں وہ اہلیہ ہے عمران خان کی، اس کے لیے ان کے لیے بڑا احترام ہے، لیکن پارٹی کے فیصلے تو پارٹی کے لوگوں کو کرنا چاہیے تھا۔ ہمارا کیا پلان تھا، ABC؟ کیا ہم نے ساری زندگی یہاں رہنا تھا؟ کچھ پلان تو ہوتا ہے کہ کس نے مذاکرات سے انکار کیا اور کیوں؟ ہماری جو سینئر لیڈرشپ تھی وہ کہاں تھی؟ جتنے بھی ورکر یہاں نکلے ہیں وہ کسی کے کہنے پہ نہیں نکلے، کوئی اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ اس کے کہنے پہ نکلے، اس کی صرف عمران خان کے لیے نکلے تھے، ان کی کال پہ نکلے تھے۔ لیکن ہم نے کیا کیا؟ اس سے پارٹی کو کتنا نقصان دیا ہم نے اپنے ورکروں کو کس طرح اس طرح بےرحمی کے ساتھ چھوڑ دیا۔ ترازی نے تمام معاملات پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نون لیگ کے رہنما اور پارلیمانی سیکرٹری برائے اطلاعات بیرسٹر دانیال چودھری صاحب۔ احمد اویس صاحب، آپ نے شوکت یوسفزئی صاحب سے سنا، یقینی طور پر ایک دھچکا تو ملا ہے پارٹی کو اور پلاننگ کا ہم نے فقدان دیکھا، اور دوسرا جب سنجانی میں دھرنے پر عمران خان صاحب مان گئے تھے اور یہ سوال شوکت یوسفزئی صاحب اٹھا رہے ہیں، تو پھر ان کی اہلیہ جن کا کوئی سیاسی عہدہ نہیں ہے، ان کے سامنے مرکزی لیڈرشپ کھڑی کیوں نہیں ہوئی کہ آپ ڈی چوک جانے پر کیوں اصرار کر رہی ہیں؟ جی سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیے، یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ لیڈرشپ کی کمزوری ہے،
کیونکہ دیکھیے ہمارے لیے بہت احترام ہے، ان کی اہلیہ ہیں، لیکن ان کا سیاست کا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا. پارٹی کے اندر کوئی وہ چین آف کمانڈ میں یہ کہیں پہ فالو نہیں کرتی ہیں. یہ ٹھیک ہے اس جلوس کے ساتھ تھیں، ان کی اہلیہ کی حیثیت سے ساتھ تھیں اور احتراماً ہر لحاظ سے، لیکن پارٹی کو خود سوچنا چاہیے تھا. پارٹی کی جو لائن آف لیڈرشپ ہے، لائن آف کمانڈ ہے، اس میں دیکھنا تھا کہ وہ فیصلے تو انہوں نے کرنے ہیں. فیصلے ان کے سپرد تو نہیں کیے جا سکتے تھے، یا ان کے فیصلے کو تو فالو نہیں کرنا تھا کیونکہ ان کا ایکسپیرینس کوئی نہیں ہے. اور کہتے ہیں کہ دیر از نو شارٹ کٹ ٹو ایکسپیرینس. ایک جذبات کی بنیاد کے اوپر آپ فیصلہ کریں گے تو وہ فیصلہ تو صحیح فیصلہ نہیں ہوگا نا. یہ آسپیکٹ ہے جو بڑا امپورٹنٹ ہے which is to be جس کو اگنور کیا گیا. اور اس کے بعد یہ بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری جو سینٹرل لیڈرشپ تھی اس میں سے سوائے جو نظر آئے ان میں صرف عمر ایوب صاحب تھے جو وہاں پہ نظر آئے ہمیں. تو یہ ساری اپنی جگہ ہیں، لیکن ان ساری باتوں کے باوجود جو اسٹیٹ ٹیررزم کا مظاہرہ حکومت نے کیا ہے وہ جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا کسی بھی اعتبار سے، کسی بھی صورت. یہ پارٹی کی کمزوریاں اپنی جگہ پر، لیکن پروٹیسٹ ان کا حق تھا اور ان کے مطالبے جائز تھے. اور اسٹولن مینڈیٹ کے اوپر ایک بنی ہوئی حکومت اور وہ اس قسم کی حرکات کرے اور اس کے بعد انہوں نے جو بربریت کا مظاہرہ کیا ہے اس کو بالکل اگنور نہیں کیا جا سکتا. آپ دیکھیے کہ وہاں پہ جنا ایونیو کے اوپر رات کو لائٹس بند کر دی گئیں اور جو بلند بالا جو عمارتیں تھیں ان کے اوپر سنائپرز بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے اوپر سے فائرنگ کی، رینجر سے نیچے سے بھی فائرنگ کی، اور اس اندھیرے کے اندر جو فائرنگ ہوئی ہے، اب فائرنگ سے چاہے ایک مرا ہو یا زخمی ہوا ہو یا کم ہوئے یا زیادہ، یہ حتمی میرے پاس کوئی رپورٹ نہیں ہے، میں بتا نہیں سکتا. بٹ یہ فیکٹ ہے کہ اندھیرا کر کے وہاں پہ انہوں نے تین اطراف سے فائرنگ کی، ایک راستہ کھلا رکھ دیا. وہ پینکی ہو کے لوگ کس حالت میں وہاں سے بھاگے ہوں گے، کیا ان کی کیفیت ہوگی. کیا حکومت اس لیے بنتی ہے؟ لیکن یہ حکومت کیونکہ غیر نمائندہ حکومت ہے، یہ پانی کے بلبلے کے اوپر ہے. ویس صاحب یہ بتائیے گا، جو احمد اویس صاحب بات کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کا تو خیر دعویٰ یہ ہے کہ پہلے انہوں نے سینکڑوں کارکنان بتایا، کوئی 33 کا فگر دے رہا ہے، کوئی 40 کا فگر دے رہا ہے، اور حکومت جو ہے وہ مسلسل یہ کہہ رہی ہے، بلکہ محسن نقوی صاحب نے یہ کہا ہے کہ ایک کا آپ نام لے کے سامنے آ جائیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹ فائرنگ بھی نہیں ہوئی اور اس طرح نہیں ہوا، لیکن اگر وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں اور ان کا اگر دعویٰ درست ہے تو پھر اسٹیٹ نے تو مطلب آپ نے پھر طاقت کا استعمال کیا ہے، اس کا مطلب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جی فار ہیونگ آن دی شو. دیکھیں، پہلی بات کہ میں ان کی باتوں کا تو کامنٹ نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جو اپنی پالیسی ہماری تھی کہ یہ لاشوں کی سیاست کرنے کے لیے آئے تھے. بشرا بی بی اور گنڈا پور جو وہاں سے لوگ ساتھ لے کے آئے تھے، وہ افغان شہری ہوں، وہاں پیڈ لوگ لے کے جو آئے تھے 10-15 ہزار روپے دے کر، ان کو صرف یہی کہنے آئے تھے کہ انہوں نے ادھر لاشوں کے اوپر سیاست کرنی. یہ تو اللہ تعالیٰ کی کرنی کہ جتنی بھی لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ تھے، پولیس کے اہلکار تھے، ان کے پاس اسلحہ تھا ہی نہیں، ویپن ہی نہیں دیے گئے تھے ان کو، اور ان کے پاس ڈنڈے اور لاٹھی، اور اسی وجہ سے انہوں نے کٹی پہاڑی میں جو پولیس والوں نے شہادتیں پائی جن کے منہ اور گلے پہ گولیاں لگی. یہاں جو انہوں نے کیا ہے، اب یہ بیلنسنگ ایکٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو لاشیں انہوں نے گرائی، جو 7 لوگ انہوں نے شہید کیے، جو 54 لوگ انہوں نے زخمی کیے، اب یہ اس سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. جو رینجرز اوپر چڑھائے ہوئے تھے یا نہیں چڑھائے ہوئے تھے، وہ ان کا خالی طرح نکالنے کے لیے کھڑے. یہ وہ لوگ ہیں جو 6 مہینے سے پتہ نہیں کیا کہتے ہیں آخری انقلاب ہے اور کیا ہے اور کیا ہے. تو 26 منٹ کے جو آپریشن تھا ان کو وہاں سے نکالنے کا، وہ 20-22 منٹ میں کمپلیٹ کر کے یہ لوگ فارغ بھی ہو گئے تھے. 26 منٹ کے بعد
पूरा ब्लू एरिया क्लियर था। जब आप किराए के लोग लेके आते हैं तो लोग इतना ही बयानियां उठाते हैं। सबसे पहले भागने वालों में से गंडापुर साहब खुद और बुशरा बीबी थी। इनके साथ मल्टीपल नेगोशिएशंस हुई, मल्टीपल। उसमें ये फैसला कर दिया गया था कि इनको हम बैठने देंगे, ये वहां बैठे अपने प्रोसेशन करें, लेकिन ये उतना प्रोसेशन करेंगे एक सर्टेन पॉइंट के ऊपर, और उस पॉइंट से आगे नहीं आएंगे। इन्होंने अपनी कमिटमेंट करके एज ऑलवेज उसे बैक ट्रैक किया, और संजानी के मुकाम पर पहुंचने के बाद जो इनके लिए हमने कंटेनर्स हटाए, रास्ता बनाया बैठने के लिए, संजानी के मुकाम पर पहुंचने के बाद इन्होंने फिर दोबारा पुलिस वालों पे, एहलकारों पे गाड़ियां चढ़ाई, वहां रेंजर्स के लोग इन्होंने शहीद किए, उनको मारा, और उसके बाद सारा चीजें आपके सामने थी। ठीक, मैं बैरिस्टर कर दिया है वो अंडू तो हो नहीं सकता। ठीक है, मैं अहमद उवैस साहब से जवाब लूंगा, और आपसे मेरा एक और भी सवाल है, लेकिन मैं अपनी ब्रेक के बाद एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। वेलकम बैक नाज़रीन। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अहमद उवैस एडवोकेट साहब और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दानियाल साहब, एक तो आप ब्रेक से पहले अपना जो पॉइंट था वो खत्म कर दें, साथ में मुझे ये बता दें, ये जो बार बार कहा जा रहा है कि अफगान भी आए थे, उनको फिर हुकूमत सामने तो लाए ना जरा कि कितने लोग थे जो अरेस्ट हुए हैं। बताया ये गया है कि उनको अरेस्ट भी किया गया। जी सर। देखें, 37 लोग जो अफगान शहरी थे वो बीच में मौजूद थे, जिनकी स्टेटमेंट अगले, मैंने इस तरह पहले भी कह रहा हूँ कि अगले 48 आवर्स जो है इस जमात के लिए और मुश्किल के होंगे, क्योंकि वो जो स्टेटमेंट्स और चीजें निकल रही हैं और किस एजेंडे पे उनको लाया गया था और उनसे क्या करवाना चाह रहे थे, वो मैं अभी बोल नहीं सकता, लेकिन नेक्स्ट 48 आवर्स में बहुत चीजें खुल के सामने आएंगी। खुल के सामने शहरियों के साथ जो असला था, जो अपने साथ ये बंदे लेके आए थे, उनके पास जो टेयर गैस आंसू शेल थे, जो उनके पास गोलियां थी हजारों के तादाद, जो उन्होंने हजारों की तादाद में राउंड फायर किए, जो डायरेक्ट पुलिस वालों को गोलियां लगी, जो ये तमाम चीजें करते रहे, ये बहुत बड़ी चार्जशीट है। ठीक है। और अगर ये समझते हैं कि दिस विल बी एनीथिंग लेस देन 9th में, तो इनकी भूल है। ठीक है। अच्छा। और इनको ये जो खून शहादतें नोश की हैं हमारे जवानों ने, इनके खून रहेगा नहीं। ठीक है। अहमद उवैस एडवोकेट साहब, इस तरफ भी हलाकतें हुई हैं जो कि अब जब वेरीफाइड होंगी और तहरीक इंसाफ की जानिब से पूरे नाम और लिस्ट आएंगे, या जो इधर 7 जवान शहीद हुए हैं, ऑब्वियसली बोथ आर कंडेमेबल, लेकिन जो बैरिस्टर दानियाल साहब जो बात कर रहे हैं कि अगले 48 घंटे बड़े अहम हो सकते हैं, और मेरी खबर यह है कि पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला जो है वो तकरीबन हो चुका है, और इस सिलसिले में बलूचिस्तान असेंबली में कल पहली करारदाद भी पेश होने वाली है। जी देखिए, ये फैसला तो आपको पता है कि जब वो ये अमेंडमेंट का ड्राफ्ट जो है बन के आया था कहीं से, और लॉ मिनिस्टर साहब ने छाती से लगाया हुआ था और कहा था, मैंने भी नहीं खोल के देखा, जब वो मौलाना फजलुर रहमान के वहां गए थे, और पहली दफा, ये सितंबर की बात बता रहा हूँ आपको, और उसमें वो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का जिक्र था ना, उसमें ये बेंच तो बाद में फिर अमेंड किया इन्होंने, तो उसके अंदर ये वहां पे उसमें ये लिखा गया था कि जो आर्टिकल 17 सब आर्टिकल 2 में है कि पॉलिटिकल पार्टी के बैन करने का तरीकेकार दिया हुआ है कि वो रेफरेंस जाएगा फ्रॉम द गवर्नमेंट टू द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और फिर वो वहां पे बाकायदा एक बेंच बनेगा और हियरिंग होगी, और उसकी एक दोनों पार्टियों के सुनने के बाद ये सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी। तो उस अमेंडमेंट में ये किया कर दिया गया था कि वो जो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनेगा, ये अमेंडमेंट जो है बैन करने का, ये वो करेंगे। तो उस वक्त ही समझ आ गई थी कि ये किस लिए सारा बनाया जा रहा है। ये तो ऑलरेडी ये प्लान कर चुके हुए थे। आपको पता है पिछले एक साल से 8-9 महीने से ये शहबाज शरीफ जो है बार बार दिखाया जा रहा था, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने तारण ने कि जी फैसला हो चुका है कैबिनेट का कि जी इनको ये पार्टी को बैन कर दिया जाए।
تو یہ تو پہلے یہ تو وہ کر رہے ہیں، ان کو دیکھا نا کسی طریقے ویسے احمد ویس صاحب، قطع کلامی کی معافی، اگر انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا تو آپ کی پارٹی کی جو سیاسی حکمت عملی رہی ہے، چاہے وہ 9 مئی کی بات کریں یا ابھی جس طرح سے اپنے مقاصد بھی حاصل نہیں کر سکے اور جتنا فقدان تھا پلاننگ کا، آپ نے تو موقع خود انہیں فراہم کیے ہیں نا اس کے لیے. میں آپ کو بتاتا ہوں، سنیے ہم نے کیا موقع فراہم کیا اور کیا غلط کیا کہ ہم نے کہا کہ ہمارا پروٹیسٹ ہے کہ آئین میں ترمیم جو ہے وہ ایک ایسی حکومت کر رہی ہے کہ جو عوام کی نمائندہ حکومت نہیں ہے، لہذا سارے ایکٹ جو ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. ایک بات، پاکستان کا آئین جو ہے اس کی بنیاد انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے، یہ بنیادی سٹرکچر ہے اس کا، اس سٹرکچر کو تبدیل کرنے کا حق نہیں ہے کسی کو، کیا ہی نہیں جا سکتا. وہ اپنے بدل کے حکومت کے انگوٹھے کے نیچے پوری سپریم کورٹ کو رکھ دیا جا کر. اور تیسری بات یہ کہ آپ نے میسو ریگنگ کر کے آپ پارلیمنٹ میں جا کے بیٹھے الیکشن سے. ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ ساری باتیں غلط ہوئی ہیں، ہمارا پروٹیسٹ ہے یہ، تو اس میں کیا ہم غلط بات کر رہے تھے؟ اسٹیٹ ٹیررزم جو ہے وہ تو آپ نے کیا، ریاستی دہشت گردی کا ثبوت تو آپ دے رہے ہیں. ہم تو آئے تھے، ہم تو کوئی لڑنے تو نہیں آئے تھے، ہم تو پروٹیسٹ کرنے نہیں. تو احمد ویس صاحب ان کا دعویٰ بھی سنے نا کہ افغان شہری بھی آئے تھے اور ویپنز لے کے آئے تھے، وہ تو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگلے 48 گھنٹوں میں آپ دیکھ لیں جو ثبوت. یہ بات اب آپ کر رہے ہیں ویپن ووپن کی. جہاں افغانستان کی بات کرتے ہیں تو افغانستان کے باشندے تو پاکستان میں لاکھوں سے ایک عرصے سے تھے. پنجاب آج آپ لاہور کا بھی ایک دن سیز کریں سٹی کو اور یہاں پہ تمام چیک کریں تو آپ کو یہاں پہ سینکڑوں ہزاروں جو ہے افغانی مل جائیں گے. آپ کو پشاور اور وہاں بھی اسی طرح مل جائیں گے، آپ کو بلوچستان میں بھی مل جائیں گے. یہ کوئی آپ بات، یہ ایک بات کو آپ اس انداز میں سکینڈلائز مت کیجیے. یہ اس لیے آپ کرتے ہیں کہ آپ کو حکومت کا بنیادی طور کے اوپر آپ کا کیونکہ حق نہیں ہے تو آپ ببل کے اوپر ہے. آپ یہ باتیں کر کے اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور خوف کریٹ کرنا چاہتے ہیں. یہ بات غلط ہے. جو بات حقیقت ہے اس کے اوپر چلیں آپ. یہ ملک ہے، اس کے ساتھ ایسا کھیلنا کھیلنے کے. اچھا، میں بیرسٹر صاحب سے ذرا، ٹھیک ہے، میں بیرسٹر صاحب جو وہ کہہ رہے ہیں یہ بالکل آپ کے تمام دعوے غلط ہیں. دوسرا یہ جو خبر ہے کہ پی ٹی آئی پر جو ہے وہ پابندی کا فیصلہ ہو چکا ہے اور بلوچستان اسمبلی میں کل اس پر پہلی قرارداد آئے گی، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، ابھی تو چیزیں پابندی یا نا پابندی کی تو بات نہیں ہو رہی. ادھر تو بات بہت آگے کی بات ہے کہ جب آپ سرکار کے اوپر حملہ کرو، آپ ایک صوبے کو دوسرے صوبے سے لڑاؤ. پولیٹیکل جماعتیں تو وہ ہوتی ہیں کہ جو مفاہمت کی بات کرتی ہیں، جو جوڑنے کی بات کرتی ہیں، جو ساتھ چلنے کی بات کرتی ہیں. مجھے بتائیں کہ جو پروپیگنڈا انہوں نے لاشوں کے اوپر کیا جھوٹی کہ بھئی یہ لاشیں، اور یہ ہمارے ملک کی سوسائٹی یہ ہے کہ ایک محلے میں سامنے محلے والے گھر والے کا بچہ رات کو لیٹ ہے تو پورے محلے کو پتا ہوتا ہے کہ فلاں کا بیٹا خراب ہے کیونکہ رات کو 1 بجے گھر آتا ہے. موٹر سائیکل جب پارک کرتا ہے تو پورے محلے کو پتا ہوتا ہے کتنے بجے آیا ہے. یہاں ایسا پہلا ہو سکتا ہے کہ لاشیں ہوں اور لوگوں کو پتا نہ ہو، لوگوں کو گھروں میں نہ پتا ہو کہ کس کا بچہ مرا ہے اور وہاں جنازے نہ ہو. انہوں نے جھوٹا پروپیگنڈا کیا نفرت کی بنیاد کے اوپر. انہوں نے 2 صوبوں کو لڑانے کی کوشش کی. آپ سوچ نہیں سکتے کہ جو انہوں نے جو ایونٹ سبوٹاج کرنے کی کوشش کی، اٹ از ایزیئر سیڈ دین ڈن. یہ بڑی ایک سوچی ساری سازش کے تحت آئے تھے. یہ پورے ملک کو ڈی ریل کرنے آئے تھے. یہ جس ٹائم یہاں یہ بات کر رہے تھے ہمارے بارڈرز میں انفلٹریشن ہو رہی تھی اور 8 سے زیادہ دہشت گرد یا 9 دہشت گرد ہمارے بارڈروں پہ سے انفلٹریٹ کر کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہے تھے، اسی ٹائم پہ جس ٹائم یہ سارا جلاؤ گراؤ کا وقوع ہو رہا تھا. دیز آر ناٹ جسٹ کو انسیڈنٹس. یہاں بہت سی چیزیں بیہائنڈ دا سین چل رہی ہیں. یہاں بہت سی چیزیں ہمیں ملی ہیں، جس طرح اسمگلنگ ہوئی ہے، جس طرح منشیات ساتھ لائی گئی ہے، جس طرح اسلحہ ساتھ لایا گیا ہے، جس طرح یہاں لوگوں کو مطلب اس کو ایک ٹول بنا کر اپنے ہدف اچیو کیے گئے ہیں. اس کے اوپر تک بڑی ڈیٹیل انالیسس، بڑی ڈیٹیل رپورٹ، اور یہ چیزیں یوں ختم اب نہیں ہوں گی. ٹھیک ہے
they will be held accountable for it. उनको बहुत चीजों की जवाब है। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, अहमद ओवैस एडवोकेट साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वक्त ब्रेक का, जिसके बाद सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार सैयद तलत हुसैन साहब हमें ज्वाइन करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात बैरिस्टर दानियाल चौधरी की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार सैयद तलत हुसैन हमारे साथ मौजूद है। तल साहब, बहुत शुक्रिया। कल आपने 8-9 मुज़ाहिरीन से बात की, मैं आपका तज़िया सुन रहा था। आपके बकौल वो लड़ने मरने के लिए तैयार थे। आपने ये भी कहा कि अभी वो किसी के कंट्रोल में नहीं है, ना अली अमीन के, ना बुशरा बेगम के। उसके बाद रात के वाक़यात भी आपने देखे। ये हुआ क्या? हाउ दे जस्ट वैनिश्ड? उन्होंने तो कहा था कि नहीं जाएंगे हम कहीं भी। देखें, जब इन्होंने मार्च करना शुरू किया डी चौक की तरफ, तो दिन में तो इनको एक फ्री पास मिलता हुआ हमें नजर आया। आपने देखा कि कैसे वहां पर जो लॉ एनफोर्सेस तैनात थे वो भी उनको मदद कर रहे थे कि आप कंटेनर के ऊपर आ जाएं, क्योंकि उस वक्त पॉलिसी यही थी कि आपने खामखा इनसे मुठभेड़ नहीं करनी। ठीक है। और अगर वहां पर आकर खड़े होते हैं तो कोई उसमें हर्ज नहीं है। लेकिन जब वहां पर इन्होंने आना शुरू किया तो मेरे ख्याल में इंतजामिया को अंदाजा होना शुरू हो गया कि इन लोगों की जो बहुत ज्यादा मुतहर्रक हैं और जो बुशरा और गंडापुर किसी हद तक उनका जो एक्सट्रीम व्यू है कि हमने जाना है आगे और इमरान खान को इन लोगों की वजह से लेके आना है, उनके नजरियात को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मेरे ख्याल में इनका नंबर जो है वो मैप हो गया। फिर इनकी जो क़यादत है, आपने खुद भी देखा होगा, वो मुकम्मल तौर पर दूर रही इस तमाम मुद्दे से। वो पीछे छुपी रही और उसके बाद जब इन लोगों को किसी किस्म की कोई हदायत नहीं मिली तो ये आप समझें कि बहुत परेशान भी थे और गुस्से में भी थे, बट दे हैड नो डायरेक्शन। तो गुस्सा जो है आपको डायरेक्शन नहीं देता, जो उबाल है वो आपको कोई पर्पस नहीं देता, वो आपको क़यादत ने फराहम करना था और क़यादत वो पर्पस फराहम नहीं कर पाई। तो फिर जब रियासत ने जोर लगाया तो इनको पता नहीं था कि इन्होंने करना क्या है, रुकना है, मार खानी है, रेजिस्टेंस करनी है, जेल में सारों ने इकट्ठे जाना है, क्योंकि क़यादत तो मुकम्मल तौर पर गायब थी। तो मेरे ख्याल में बहुत अफरा तफरी में इन्होंने यही समझा कि ये भी यहाँ से फिर निकल जाए। अच्छा, एक पॉइंट ऑफ व्यू है जिससे आप डिसएग्री कर सकते हैं। पिछले 2-2.5 सालों में तहरीक-ए-इंसाफ की सियासत की जो स्ट्रेटजी रही है, हिकमत अमली रही है, उसने पार्टी को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। अभी भी उनको सोल सर्चिंग की जरूरत है कि हाउ टू मूव फॉरवर्ड फ्रॉम वेयर, क्योंकि अब तो कारकुन और ज्यादा बददिल और दिल बर्दाश्ता हो चुके हैं, जो उन्होंने कल देखा। कारकुन बददिल भी हैं, दिल बर्दाश्ता भी हैं और गुस्से में भी हैं। जिन दो लोगों से मैंने बात की, उन्होंने वाज़ेह अंदाज से कहा कि हमें ना बुशरा से गर्ज है, ना गंडापुर से गर्ज है, हमें इमरान से गर्ज है, क्योंकि उनको बड़े सादा अल्फाज में यही बताया गया था कि जब आप यहाँ पर आएंगे तो फिर हम सब मिलकर इमरान खान को वापस लेके जाएंगे। कारकुन को मुतहर्रक करना आसान है, लेकिन उसको मकसद देना बहुत मुश्किल है। तो आपने जो जिक्र फरमाया कि कैसे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो लायामल है, ये स्ट्रेटजी है, वो उनके गले पड़ती रही, वो बिल्कुल दुरुस्त है। उसमें बुनियादी जो उनसर हमेशा मिसिंग रहा वो यही है कि आपने करना क्या है। अच्छा, आपने 126 दिन का धरना करना है, तो उसके बाद करना क्या है आपने? उस धरने के बाद आपने एहतजाज करना है। इमरान खान जब जेल से बाहर थे तो इधर आके खड़े हो गए थे, उसके बाद करना क्या है आपने? तो जब किसी को ये पता ना हो कि आपने अगला स्टेप क्या लेना है, तो फिर जाहिर है बार बार कारकुन निकलते नहीं है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा की जो क़यादत है, बुशरा को भी अगर आप उसके अंदर आप डाल दें, उन्होंने अपने पाँव पर कुल्हाड़ी नहीं कुल्हाड़ा मारा है। और ये वो सूबा है जिसके ऊपर वो मुकम्मल तौर पर तकिया करते हैं रियासत को ब्लैकमेल करने के लिए या उससे निगोशिएट करने के लिए, और ये धमकी देते हैं कि जी हमारे पास बड़े वसाइल हैं। उस सूबे में इस वक्त शदीद किस्म की लड़ाई चल रही है क़यादत में, क्योंकि इतना बड़ा फेलियर है, इसको कोई ओन नहीं करना चाहता। केपी में तीसरी दफा तहरीक-ए-इंसाफ बरसर इक़्तिदार आई है, परफॉर्म वो नहीं कर पाए। उनको उनकी लीडरशिप, इवन शरअफ़ज़ल मरवत की जो स्टेटमेंट है कि हमें सूबे ने खान के नाम पर वोट दिया, कारकर्दगी की बुनियाद पर इलेक्शन होता तो हमने नहीं जीतना था। क्या वजह है इस अफेक्शन की? इस अफेक्शन समझें, बहुत से लोग ये समझते हैं कि परफॉर्मेंस के बगैर पीटीआई को वोट देने वाले शायद उन्हें सोचना चाहिए, आंखें बंद करके वोट नहीं डालना चाहिए। व्हाट डू यू थिंक? देखें, अगर आप ट्रंप और बाइडेन को जहन में रखें जी, तो मेरे ख्याल में हमें थोड़ी सी बात समझाने में आसानी हो जाएगी। वो ये कि
ٹرمپ کا کارنامہ نہیں تھا جب تک بائیڈن موجود تھا، کیونکہ بائیڈن خود ایسا نکما تھا کہ ٹرمپ کا قد کاٹ آپ کو بڑا لگتا تھا۔ خیبر پختونخوا میں جس صوبے کو آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، آپ کا تعلق وہاں سے ہے، اس کو جب ہم آبزرو کرتے ہیں تو عمران خان کے متبادل کو اس تمام عرصے میں آنے میں اتنا وقت لگ چکا ہے کہ ابھی تک اس کا ارائیول پھر بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ تو جب آپ عمران خان کا یا پی ٹی آئی کا متبادل دیکھنا چاہتے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، تو آپ کو متبادل نظر نہیں آتا۔ جب آپ کو متبادل نظر نہیں آتا تو پھر آپ کو لامحالہ عمران خان کے گرد ہی اکٹھا ہونا پڑتا ہے۔ تو ایک تو یہ فیکٹر ہے کہ کوئی بھی جماعت کلی طور پر صوبائی متبادل کے طور پر آپ کے سامنے نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ وکٹم ہوڈ بکتا ہے۔ یہ پنجاب کے اندر بھی ہم نے دیکھا ہے، جب نواز شریف کو نکالا گیا تھا تو وکٹم ہوڈ ان کا بکا، ان کا نیریٹو بکا۔ یہی عمران خان ہے جس نے اپنی حکومت کے اندر جب پہلی مرتبہ لوکل باڈیز کے الیکشنز کروائے تھے، جو سب سے اہم جز ہے، جو گراس روٹ سے کنیکٹڈ ہے، اس کے اندر آپ کو پتا کتنی مار ان کو لگی تھی، اور جے یو آئی کی کارکردگی اس کے اندر کیا تھی۔ وہ تو خیر بعد میں فیض کا جھرلو گھوما اور سیکنڈ فیز کے اندر انہوں نے معاملات کو تتر بتر کر کے ایشوز کو سنبھالا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ عمران خان کی محبت ہے، کارکردگی میٹر کرتی ہے، جبھی تو لوکل باڈیز کے پہلے فیز میں ان کو مار لگی تھی، لیکن چونکہ متبادل نہیں ہے اور وکٹم ہوڈ کی سٹوری بڑی سٹرونگ ہے تو اس وجہ سے میرے خیال میں لوگ اس طرف مائل ہیں۔ لیکن اس طرح کے اگر 3-4 واقعات اور ہو گئے، میرے خیال میں یہ ایک ہی کافی ہے، لیکن اگر 3-4 واقعات اور ہو گئے تو بہت سارے لوگوں کو جن کو سمجھ نہیں آ رہی، سمجھ آنی شروع ہو جائے گی کہ وہ کبھی گنڈا پور کے ہاتھوں بیوقوف بن رہے ہیں، کبھی بشرا کے ہاتھوں بیوقوف بن رہے ہیں، کبھی پنجاب کی قیادت کے ہاتھوں بیوقوف بن رہے ہیں، وہ بنیادی طور پر بیوقوف ہی بن رہے ہیں۔ اچھا طاہر صاحب، دوسرا بتائیے گا، ہم نے دیکھے اس احتجاج میں پنجاب نہیں نکلا، درست بات ہے، رستے بھی بند تھے، کنٹینر بھی تھے، لیکن ہم نے احتجاج والے دن دیکھا جناح ایوینیو کے علاوہ سارا اسلام آباد کھلا ہوا تھا، جس پر پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ یہاں سے الیکشن میں انہوں نے کلین سویپ کیا۔ اگر باقی نہیں تو صرف اگر 2-3 سیکٹرز نکل آتے F10, 11, E11 تو بہت کچھ ہو سکتا تھا، لیکن ہم نے دیکھا کارکن اگر آیا تو وہ 90% جو ہے وہ پختونخوا سے نکلا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کسی قسم کی کوئی مرکزی قیادت موجود نہیں ہے۔ عمران خان نے وقتی طور پر تو معاملات کو سنبھالا جب انہوں نے جھولی بھر بھر کے وکلا کو ٹکٹیں دی۔ وکلا جو ہیں وہ اپنے چیمبرز کی سیاست تو بڑی اچھی کرتے ہیں، لیکن وہ قومی یا حلقے کی سیاست نہیں کر پاتے۔ ایک تو وکلا ڈومینیٹڈ پنجاب آپ کو نظر آتا ہے، اور دوسرا دیکھیں معاملہ صرف F8, F10 یا اگر آپ قریبی علاقوں کو دیکھیں، پنڈی بھی ساتھ جڑا ہوا ہے نا، اسلام آباد کو پنڈی سے علیحدہ نہ کریں، پنڈی بھی ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کے ساتھ گجر خان جڑا ہوا ہے، چکوال ساتھ جڑا ہوا ہے، اٹک ساتھ جڑا ہوا ہے۔ مجھے جو سب سے بڑی حیرت ہوئی نا عدل، وہ اس پہ ہوئی کہ عمران خان کا گھر ہے بنی گالا کے اندر، عمران خان اور بشرا اس گھر میں مقیم ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے کہ لاڑکانہ کے اندر اگر پاکستان پیپلز پارٹی احتجاج کرے تو لاڑکانہ کے لوگ نہ باہر نکلیں۔ یہ میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو اگر بنی گالا سے لوگوں کے نہ نکلنے کا سمبلزم سمجھ نہیں آیا تو ان کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئے گی۔ پنجاب میں تو آپ نے دیکھ لیا، جن لوگوں نے نکلنا ہوتا ہے وہ نکل آتے ہیں، ٹولیوں کی صورت میں نکل آتے ہیں، وہ گروہوں کی صورت میں نکل آتے ہیں، مقامی احتجاج کرتے ہیں۔ جب میاں محمد نواز شریف کو باہر ایگزائل میں بھیجا ہوا تھا تو ہم نے لاہور میں نے خود وہ کوریج کی تھی، میں اسعد رفیق کے ساتھ لاہور کے اندرون کی گلیوں کے اندر گھوم رہا تھا۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ مرکزی سٹیج کے اوپر آ کے پروٹیسٹ کریں، آپ مقامی طور پر بھی کر سکتے ہیں۔ نتھنگ ہیپنڈ۔ میرے لیے سب سے اسپیکٹیکولر فیلئر جو ہے نا وہ بنی گالا کی خاموشی۔ سید طلعت حسین صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، وقت چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد خیبر پختونخوا سے سینئر صحافی محمود جان بابر ہمیں جوائن کریں۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، بریک سے پہلے طلعت حسین صاحب کی تفصیلی گفتگو آپ نے سنی، اور بیرسٹر دانیال چودھری اور احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اس وقت سینئر صحافی اور تجزیہ کار محمود جان بابر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بابر صاحب، آپ نے جو شوکت یوسف زئی کا کلپ ہے کافی وہ وائرل گیا، اور انہوں نے بڑی سخت تنقید کی ہے بشرا بیگم پر بھی اور پارٹی کی لیڈرشپ پر بھی۔ اس وقت پختونخوا میں جو اسپیشلی جو لوگ واپس گئے ہیں، جو کارکنان ہیں، جو باقی لیڈرشپ ہے، ان کے بھی کیا اسی طرح کے تاثرات؟ آپ کی کافی لوگوں سے بات ہوئی ہوگی کہ یار یہ کیا ہوا، ہماری حکمت عملی ٹھیک نہیں تھی، بیٹھنا تھا تو فائنل کال تھی وہ 24 گھنٹے ہی نہیں رک پائی۔ جی شکریہ۔ خیبر پختونخوا میں یہاں پہ تو ایک اور بیانیہ تشکیل پا رہا ہے یہاں پہ، اور جو بھی یہاں کی پارٹی کی لیڈرشپ ہے اور جو کارکن ہیں
وہ दरअसल ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, और इस डिजिटल मीडिया के दौर में तो मेरे ख्याल में वो अभी तक ऐसा मुमकिन तो नहीं हो सकता, लेकिन वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि इनके बहुत सारे लोगों को मारा गया है और उनकी लाशें भी छुपा दी गई हैं, और अब वो कुछ ही दिनों में वो सामने आएंगे तो फिर पता लग जाएगा। और अभी जब हमने बहुत सारे लोगों से बात की तो हमने यही सवाल किया कि मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि अगर आपके पास किसी की कोई रिश्तेदार हो जिसकी डेड बॉडी हो कि कहीं पड़ी हो तो हमें बता दें, तो हमें पता चले कि कौन मरा है। तो लेकिन ये अब ये चाहते हैं, और ये कारकुनों में एक दूसरे को ये मैसेज भी दे रहे हैं कि हमारे बहुत सारे लोग इस वक्त मिसिंग हैं, जब तक वो नहीं मिलते उस वक्त तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। तो वो जो कुछ हो चुका है उसके डैमेज कंट्रोल की भी कोशिश हो रही है। इस वक्त जो डैमेज कंट्रोल यहाँ हुआ है वो ये हुआ है कि आप देखें कि बुशरा बीवी का एक मसला इस सारे लॉन्चिंग में जो उनका हुआ है, या उनके जो पहला शो था इसमें जो हुआ है, वो घबरा गई थी। उनके मियाँ लोगों को कहते थे कि घबराना नहीं है, लेकिन वो घबरा गई थी। उनके बार बार वीडियो क्लिप्स आ रहे थे और उन लोगों को बुला रही थी कि आप निकलें, और जब किसी खैबर पख्तूनख्वा के अलावा कहीं और से कोई नहीं निकला तो शायद उन्होंने फिर वहाँ पे रुकना भी मुनासिब नहीं समझा जो उन्हें कहा जा रहा था, जो उनके बानी पीटीआई ने बताया था, जो कि वज़ीर आला उन्हें बता रहे थे, जो बाकी लोग बता रहे थे कि हमें आगे नहीं जाना चाहिए, लेकिन वो आगे चली गई और उसका मेरे ख्याल में इनको नुकसान हुआ है। और ये यहाँ पर ये बात लोग ये एडमिट कर रहे हैं, लेकिन वो इसका जिम्मेदार पार्टी की मरकजी लीडरशिप को भी करार दे रहे हैं। और जैसा कि शौकत यूसुफजई ने कहा, तो आम कारकुन भी ये बात कर रहा है कि वो हमारे मरकजी सदर और मरकजी जनरल सेक्रेटरी कहाँ है। तो यहाँ पे एक फर्क जो है ये वाज़ेह हुआ है कि जो पीटीआई के जो अपने शुरू से पले बड़े और वो इसी पीटीआई में पले बड़े वो जो लोग सामने आए थे उनमें और जो नए आए हैं इनमें फर्क है, और वो फर्क जो है वो इस वक्त सामने आ चुका है। ये खुलेआम वो इस पे बात कर रहे हैं। जी ठीक। अच्छा बाबर साहब, मुझे दूसरा ये बताएगा कि आज अली अमीन साहब ने ऐलान किया कि जी ये तहरीक है ये जारी रहेगी। अब कैसे जारी रहेगी? अब तो अगर वो ये समझते हैं कि उनको इवन इजाज़त भी दी जाएगी दोबारा इस तरह इस्लामाबाद आने की, तो शायद वो मेरा ख्याल है खाम ख्याली में है, क्योंकि हुकूमत में तो ये बात अब हो रही है कि इस जमात पर पाबंदी लगाई जाए। तो ये तहरीक कहाँ, सीएम केपी हाउस में जो है वहाँ बैठकर अपना सिट इन जारी रखेंगे? और दूसरा, अब वर्कर कितना तैयार होगा मौजूदा लीडरशिप के साथ दोबारा ये तहरीक चलाने के लिए या इस्लामाबाद आने के लिए? देखिए, सबसे पहले बात तो ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब अगर इसके बाद कुछ करते हैं तो सबसे पहले उन्हें मजीद जो मुकदमात नए बने हैं वो भुगतने होंगे। अब सबसे पहले तो इन सबको मेरे ख्याल में फिर जमानतें करानी पड़ेंगी, एक अदालती सिलसिला फिर शुरू हो जाएगा। और ये जो सारी बातें अभी तक सामने आई हैं, फिर कारकुन को इस तादाद में वहां पे ले जाने के लिए कोई एक ऐसा लीडर चाहिए होगा जो कि सामने हो और लोग उसके पीछे चलें। तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त पीटीआई में फौरी तौर पे ऐसा कोई दस्तयाब नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे मैं ये कह सकूं कि खैबर पख्तूनख्वा में बैठ के। और यहाँ पे जो वर्कर की जो बात है, तो वर्कर थोड़ा सा इस वक्त नाराज है। नाराज इस हवाले से है कि उसे ये एहसास है कि बाकी सूबों के लोगों ने उनके साथ इस तरह वफा नहीं की जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने की। और इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में जो बड़ा एहसास है वो आम लोगों में जो है वो ये है कि ये तहरीक जो कि एक जमात की है, उसने इस पख्तून जो एक नस्ली वो है इसको पूरे पाकिस्तान के साथ लड़ाने की एक जरिया बन गया है। तो ये भी यहाँ पे एक फिक्र पाई जा रही है कि क्यों लाहौर में लोग पख्तूनों के खिलाफ बात करें, क्यों इस्लामाबाद में लोग पख्तून के बारे में बात करें। ये जो अगर है तो इन्हें पार्टी के वर्कर्स क्यों नहीं समझा जा रहा, इन्हें पख्तून क्यों कहा जा रहा है। बाकी लोगों से इलाकों से अगर लोग आते हैं तो वहां पे उनको पंजाबी बलूची और ये महमूद जान साहब, आपकी बिल्कुल आपके एनालिसिस में काफी वजन है और मेरा अगला सवाल आपसे यही था। लेकिन अगर हकीकत को भी देखा जाए तो इस एहतजाज में भी 90% लोग जो हैं वो पुख्तूनख्वा से आए थे। हो सकता है इससे ज्यादा हो ये परसेंटेज, इससे कम बिल्कुल नहीं है। लेकिन देखें, एक ऐसी जमात जिसने 1,40,00,000 वोट लिए पंजाब से, 37 लाख वोट लिए पुख्तूनख्वा से, लेकिन पंजाब नहीं निकलता, पिंडी मोबिलाइज नहीं कर पाए, इस्लामाबाद से 10 से ज्यादा कारकुनान नहीं निकले। तो ये जो लोग इनके साथ आते हैं, क्या ये नहीं सोचते कि यार आपने इनकलाब तो पूरे पाकिस्तान में लाना है लेकिन मरवाना सिर्फ इस सूबे के बच्चों को है? उनमें ये सोच नहीं है? आदिल साहब, एक बात तो है ना कि जो 2010 और 12 से जो सिलसिला शुरू हुआ था, यहाँ के लोगों को जो इंजेक्शन लगाए जा रहे थे
کہ باقی تو तमाम सियासी जमातें जो हैं वो तो करप्ट हैं, वो तो चोर हैं और उनकी तो कोई हैसियत ही नहीं है इस जमात के सामने। उस तरीके से इन्हें जिस तरीके से फिर तैयार किया गया, उस वक्त के जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग थे जिन्होंने इस सूबे के लोगों को उभारा, और अब वही वाले तरीके फिर इस्तेमाल हो रहे हैं। देखिए वो शबीबी 2-3 हवालों से इन लोगों को बुला रही हैं। एक तो वो इस्लाम का नाम लेके इनको बुला रही है, एक वो पख्तून गैरत का नाम इनको लेके पुकार रही है, एक वो अपने औरत होने का वो जो है वो भी इस्तेमाल कर रही है कि यहाँ के लोगों को अगर औरत आवाज देती है तो फिर वो सुकून से नहीं बैठते, वो चल पड़ते हैं। तो देखिए अगर वो ये 2-3 चीजें जो हैं ये माजी 30-40-50 साल से इस पूरे रीजन में इस्तेमाल हो रही हैं। आप अफगानिस्तान के जिहाद से लेके बाकी तमाम मामलात में ले लें, ये पख्तून जो हैं ये इन 2-3 चीजों पे फौरी तौर पे भड़क उठते हैं और वो ये सोच भी नहीं सकते कि किसी को अगर उन्होंने कहा कि हम आपके साथ जाएंगे तो हर सूरत जाएंगे, जबकि बाकी किसी भी सूबे में आप देख लें तो लोग कहते हैं कि नहीं हालात को देख लेते हैं, हालात मुनासिब नहीं हैं, हमें इस वक्त नहीं जाना चाहिए, वहाँ पे बेलारूस का सदर आया हुआ है, वहाँ पे और भी बहुत सारे मामलात हैं, जबकि यहाँ पे लोग नताइज से लापरवाह होके जाते हैं और यही नताइज से लापरवाही ही का नतीजा है कि मैं ये समझता हूँ कि ये सूबा आगे जाने की बजाय बहुत पीछे चला गया है और ये जो आम लोगों का रवैया है इसने भी इसमें बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। जी महमूद जान बाबर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, पेशावर से हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन प्रोग्राम पर फीडबैक जरूर दीजिएगा, हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाहज़ेब। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।